अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला खैर खल्क़िह व सय्यिद बरियतिह खातमिल अंबिया वल मुरसलीन सय्यदना व मौलाना अबिल कासिम मुहम्मद सुम्मस्सलातु वस्सलामु अला आहले बैतिहि तय्यबीन अल गुर्रिल मयामीन अल्लज़ीना अज़हबल्लाहु अन्हुमुर रिज्सा व तहहरहुम तत्हीरा। सय्यमा बक़ियतिल्लाहिल अअज़म अरवाहुना व अरवाहुल आलमीना लितुराब मक़दमिहिल फ़िदा अज्जलल्लाहु तआला फरजहु शरीफ वल्लअनु दाइमु अला अअदाइहिम अजमईन। अम्मा बादु, बिरादरान व ख़ाहरान ईमानी, नाज़रीन व नाज़रात, आज 1444 हिजरी के यौम ईद उल फित्र का पहला खुतबा हुसैनिया मस्जिद व अज़ा खाना ज़हरा टोरंटो कनाडा में दिया जा रहा है। सबसे पहले तो मैं आप तमाम मोमिनीन व मोमिनात की खिदमत में, नाजरीन व नाजरात की खिदमत में ईद की मुबारक पेश करता हूँ और रमज़ान अल मुबारक में जो आपने आमाल किए उनकी भी, रोज़ों की, नमाजों की, तिलावत की, बैतूता की, साइरल इबादत व वज़ाइफ व आमाल की भी मुबारकबाद पेश करता हूँ और अल्लाह से दुआगो हूँ कि अल्लाह करीम इस इबादत को जो 29 दिन आपने 29 पेपर दिए हैं इख्तिबार के, इम्तिहान के, अल्लाह ने जो इम्तिहान लिया है 29 दिन का 30वें दिन अल्लाह रिजल्ट के दिन, नतीजा के दिन सिर्फ पास मार्क न दे बल्कि हाई फर्स्ट डिवीजन में हम सबको पास फरमाए। वो अयाम बड़े मुबारक थे, मुतबर्रिक थे, ब्लेस थे, होली थे, पूरा महीना, और माशाल्लाह आपने अपॉर्चुनिटीज अवेल की। सुम तुम नहारहू व कुम तुम लैला, दिन में आपने रोजे रखे, रात में तहज्जुद पढ़ी और फिर क़राअतुमुल कुरान, कुरान भी आपने पढ़ा, अदैतुमुज़ ज़कात, फितरा भी आप माशाल्लाह दे चुके हैं, सलातुल जमात में, सलात जुमा में हाजिरी देते रहे, महाफिल में, मजालिस में, दुरूस में, इफ्तार व सहर में तशरीफ लाते रहे, पार्टिसिपेट करते रहे। अल्लाह करीम इन सारी खिदमात को मुझसे और आपसे कबूल फरमाए और इस रमज़ान को हमारे लिए नजात का जरिया करार दे, क्योंकि 3 अशरे होते हैं। पहला अशरा रहमत का होता है, दूसरा अशरा मग़फ़िरत का होता है और तीसरा बराअत मिनन नार का, नजात मिनन नार का होता है। अल्लाह अपनी रहमतों से भी नवाजे, हमारी तौबा को भी कबूल फरमाए और जहन्नम से हमें महफूज व मसून व मामून फरमाए। तवील जहमत नहीं देनी, वैसे तो खुतबे आलमोस्ट देते देते तकरीबन आधी सदी हो गई है। अगर सारे खुतबे इकट्ठे कर लिए जाए तो बंदा बस बोलता ही रहे, मगर आज मैंने जो सबसे पहले आपके लिए इंतखाब किया है वो 6 शेर है। 6 शेर है। वैसे तो शेर पढ़ने मकरूह है मस्जिद में और रमज़ान में, रोज़े में भी, तो रोज़ा तो खैर नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह, मगर मस्जिद में वो अशार पढ़ने जायज़ हैं जो मासूम से मंसूब हों और हिदायत के लिए हों। ये हमारे मौला कायनात अलैहिस्सलाम के अशार है और ये ईद के लिए है। ये 6 के 6 जो शेर है, बस पहला खुतबा इसी पर ही आज मैं खत्म कर। पहला शेर आप फरमाते हैं, लैसल ईदो, ईद जिसे लोग ईद समझते हैं, लैसल ईदो लिमन लबसल जदीद, ईद ये नहीं है
کہ نئے کپڑے نئے جوتے پہن لیے جائیں. یہ عید نہیں. انما العید لمن خاف بالوعید. عید اس کی ہے جو اللہ کے ڈرائے ہوئے پیغامات سے عید کے دن مکمل ڈر جائے. جیسے ہمارے ائمہ فرمایا کرتے تھے کہ ہر وہ دن جس دن گناہ نہ کیا، لا ذنب فیہ، جس دن کوئی گناہ نہ کیا ہو العید، وہی عید بن جاتا ہے. چاہیں تو آپ سارا سال عید بنا سکتے ہیں گناہ نہ کر کے. فرماتے ہیں کہ لیس العید لمن لبس الجدید انما العید لمن خاف بالوعید. نئے کپڑے زیب تن کر لینا، فاخرہ لباس پہن لینا، اچھے جوتے پہن لینا، نئے گلاسز پہن لینا، مثال کے طور پر نئے امامے ٹوپیاں رکھ لینا، یہ عید نہیں ہے. عید اس کی ہے جو آج اللہ کے دن وعید سے، وعید سے مراد جو اللہ نے ڈرایا ہے، جو منذر ہے، جس عذاب سے اللہ نے ڈرایا ہے، اس سے بندہ اگر آج خائف ہو جائے تو مولا علی فرما رہے اسے میری طرف سے مبارک کہہ دینا کہ تیری عید آج ہو گئی. دوسرا شعر فرماتے ہیں لیس العید لمن تبخر بالعود. عید یہ نہیں ہے کہ پرفیومیں اچھی یوز کر کے آئیں، عطر اچھا لگائیں، بخور عود کریں. یہ جو عود ایک لکڑی ہے جس کا مکے میں آپ جائیں تو آپ کو وہ عطر ملتا ہے بہت مہنگا، کستوری کا اور عود کا بہت مہنگا عطر ہوتا ہے. تو وہ جو فرماتے ہیں کہ یہ عود کا یعنی خوشبو کا یہ استعارہ ہے. اچھی خوشبو کا، عطر کا لگا لینا، پرفیوم کا لگا لینا، کولون کا لگا لینا، خوشبو اچھی لگا لینا. فرماتے ہیں یہ عید نہیں ہے. انما العید لمن تاب ولا یعود. یہ علی ہی کہہ سکتے ہیں اس باریکی کے ساتھ اور اس فصاحت و بلاغت کے ساتھ. کائنات کو قربان کر دے علی کی ایک ایک مصرے کے اوپر. عید اس کی ہے کہ جو توبہ کر لے آج کے دن اور پھر گناہ میں نہ پلٹے، اسے مبارک ہو، اس کی عید ہو گئی. تیسرا شعر، بس یہ 6 شعر پہ 6 اشعار پہ آج خطبہ تمام ہو جائے. یہ مجھے اللہ نے عزت بخشی، سب سے پہلے یہ شعر میں نے ہی متعارف کرائے سب سے پہلے، الحمدللہ. لیس العید لمن نصب القدور انما العید لمن سعد بالمقدور. عید یہ نہیں، اس کے لیے نہیں ہے عید کہ جو بڑی بڑی دیگیں چڑھائے. ہمارے یہاں بھی ماشاءاللہ نصف شب سے دیگیں چڑھی ہوئی ہیں. عید یہ نہیں ہے بڑی بڑی دیگیں چڑھا دی، بڑے بڑے کھانے پکا دیے، اچھی ڈشز تیار کر لی. یہ عید نہیں ہے. عید پھر کیا ہے سرکار؟ انما العید لمن سعد بالمقدور. عید یہ ہے کہ انسان اپنی پوری پاور کے ساتھ آج کے دن سعید بن کے اٹھے، نیک بن کے اٹھے. جیسے آپ کو یاد ہوگا ہمارے ہاں جب امتحان ہوتا تھا تو نتیجے کے بعد یعنی نتیجے کی رات سے پھر ہم قسم کھا لیتے تھے کتاب دیکھنے کی. ایسے نہیں، مولا فرما رہے ہیں نہیں، قسم نہیں کھانی، بلکہ آپ نے کنٹینیوس توبہ کی کشتی پہ سوار ہونا ہے، لا یعود، اور پھر واپس نہیں آنا. واپس اگر آ گئے تو سمجھو عید نہیں ہے. عید یہ پیکج ڈیل ہے. یوں سمجھ لیں کہ عید سے لے کے 1 رمضان تک توبہ کو مینٹین رکھنا ہے،
गुनाह में नहीं पलटना, मौला अली की तरफ से मुबारक हो ईद। ऐसी मुकर्रर कर देंगे जनाब। ये अजीब, ये आंखें अजीब हैं। ये इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के रोज़े पर मैं पढ़ रहा था ज़ियारत आशूर, तो ऑलमोस्ट तो हिफ्ज़ है, मगर बीच में कभी हो जाता है कि देखनी पड़ती है। जैसे दुआओं में भी आपने देखा है, ऑलमोस्ट दुआएं भी हिफ्ज़ है। तो वो अटक गया, वो इस तरह के ऐसा रेला आया कि कहाँ ऐनक कहाँ शीशा, ऐनक वाला भी पता नहीं कहाँ चला गया। खैर बड़ी मुश्किल से वापस आया। मैंने कहा कि मैंने, रात हो रही है, दरवाज़ा भी बंद हो जाना है, मैंने सरकार पूरी आशूर पढ़ के ही उठना है, दरवाज़ा खुले या ना खुले। ताज़ा ताज़ा सद्दाम मलून दफा हुआ था। तो अब अंदाज़ा लगा लीजिए कितने साल हो गए, खुद आप अंदाज़ा लगा लें कितने साल हो गए, कितने बता दीजिएगा कितने साल हो गए। तो मैंने कहा कि सरकार आप नज़दीक की जो नज़र है वो तो ठीक कर दें, कि मैं कम से कम मेरे लिए ऐनक न लगानी पड़े। उस दिन से जो ठीक हुई है, कोई ऐनक नहीं लगती अल्हम्दुलिल्लाह। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने वो नज़दीक, मैंने कहा काश मैं दूर की भी मांग लेता। चलिए मैं रिपीट कर रहा हूं, पहले दो शेर रिपीट कर रहा हूं। लैसल ईदो लिमन लबिसल जदीद, इन्नमल ईदो लिमन खाफा बिल वईद। ईद उसके लिए नहीं है जो नए लिबास पहने, ईद उसके लिए है जो अल्लाह के डराए हुए पैगामात से मुकम्मल डर जाए। लैसल ईद लिमन तबख्खर बिल ऊद। ईद उसके लिए नहीं है कि जो ऊद लगा ले, बुखूर कर ले ऊद का, यानी परफ्यूम लगा ले, खुशबू लगा ले, उसके लिए ईद नहीं है। इन्नमल ईद लिमन ताबा वला यऊद। ईद उसके लिए है कि जो तौबा करे और फिर गुनाह की तरफ न पलटे, वो है तो वो है ईद। लैसल ईद तीसरा, लिमन नसब अल कुदूर। कुदूर और रासियात, क्यों सब कुरान में है ना, कुदूर और रासियात कुरान में भी जिक्र है कुदूर का। लैसल ईदो लिमन नसब अल कुदूर। जो देगे चढ़ा ले, डिशेस पका ले अच्छी अच्छी, प्यालों में शरबत बना ले। ये कुदूर बेसिकली शरबत, चाय, कॉफी सब के लिए इस्तेमाल होता है, हर किस्म के बर्तन को कहा जाता है। और रासियात भी कहते हैं प्यालों के लिए। कुदूर खास तौर पे डिशेस जो बनाते हैं उसके लिए। डिशेस पका लेना, अच्छे अच्छे खाने पका लेना, ये उसकी ईद नहीं है जो ये काम कर रहा है। ईद उसकी है कि जो इन्नमल ईद लिमन सादा बिल मकदूर। इस मकदूर के दो माने हैं। एक तो ये है कि मकदूर से मुराद होता है कुदरत, जितनी पावर हो, पूरी पावर, एम्पावर के साथ पूरी पावर इस्तेमाल करके बंदा सईद बन जाए। दूसरा इसका माना यह है कि जो अल्लाह ने किस्मत लिखी है उसमें खुद को सईद समझे, दूसरों के महल देख के अपनी झोंपड़ियों को आग न लगाए, कनाअत रखे। ये दूसरा माना इसका ही। फरमाते हैं चौथा शेर, लैसल ईद लिमन तज़य्यन बिज़ीनत दुनिया, इन्नमल ईद लिमन तज़व्वद बिज़ाद तक़वा। ईद उसके लिए नहीं है कि जो दुनिया की जीनतें करके बाहर निकले, कि साहब बहादुर कितनी अच्छी शेरवानी पहन के जा रहे हैं, कितनी अच्छी वास्कोट है, कितनी अच्छी एचकन है, कितना खूबसूरत कमीज है, पाजामा कितना अच्छा है, शलवार कितनी अच्छी है, पैंट सूट कितना तो आपका पहन लिया है। ईद उसके लिए नहीं है कि जो जीनत दुनिया के साथ अपने आप को मुज़य्यन कर ले, उसके लिए ईद नहीं है। किसके लिए ईद है सरकार? फरमाते हैं ईद उसके लिए है जो आज के दिन आखिरत के लिए ज़ादे तकवा हासिल कर ले। ये अजीब इम्तिहान का दिन है, यानी माफ करना, नतीजे का दिन है।
یہ عجیب نتیجے کا دن ہے جس دن نیا امتحان شروع ہو رہا ہے تو یہ نتیجے کا دن، وہ ہمارا نتیجہ نہیں ہے، وہ ایف ایس سی والا، بی اے والا، وہ ماسٹر والا، وہ نہیں ہے۔ وہ نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کتاب کھولنی ہی نہیں۔ ہم تو اپنے کزنوں کو دے دیتے تھے کتابیں، اپنی کزنس کو، ہمیں کبھی کوئی بعد میں کتاب ایسے نہیں کرنا، اللہ کی کتاب کو کھولنا ہے۔ آج سے نیا امتحان شروع ہو رہا ہے، یوم نتیجہ کو نیا امتحان ہے۔ دیکھیں امام جا رہے تھے، امام حسن مجتبی علیہ السلام، اور کچھ لوگ کھیل تماشے میں مصروف تھے۔ آپ نے فرمایا آج کے دن یہ کھیل تماشے میں مصروف ہے، آج کے دن تو اللہ کو راضی کرنے کا دن ہے اور یہ کھیل تماشے میں مصروف ہے۔ سرکار کے پاس ایک صحابی پہنچا، مولا کائنات علیہ السلام کے پاس، اس نے کہا کہ تاکل الخطیفہ فی مثل هذا اليوم، عید مبارک ہو سرکار، میں نے سمجھا تھا حلوے مانڈے ہوں گے آپ کے پاس، آج بھی آپ یہ ستو نما ایک سوپ پی رہے تھے۔ سر سوپ تھا، ایک سوپ ٹائپ، یا جیسے سمجھ لیں آپ کے ہاں سوپ ہی، اس کا ترجمہ یہی ہو سکتا ہے، کوئی سوپ طرز کا خطیفہ کہتے ہیں اس کو، پی رہے تھے۔ تو آج کے دن سرکار آپ نے فرمایا انما العید لمن لا ذنب لہ، عید کھانے پینے کا نام نہیں ہے، عید اس کی ہے جس کا کوئی گناہ نہ ہو۔ پانچواں شعر، لیس العید لمن رکب المطایا انما العید لمن ترک الخطایا۔ سبحان اللہ، کیا الفاظ استعمال کیے سرکار نے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ شاید مولا کی جو فضاحت و بلاغت ہے وہ ناج البلاغہ کے اندر موجود ہے، ہم کبھی یہ سوچتے بھی نہیں ہیں کہ ناج البلاغہ تو کچھ بھی نہیں ہے کلام امیر المومنین میں۔ میں ایک دفعہ لندن گیا تھا، مجھے کسی نے بتایا تھا کہ ایک صاحب ہیں جنہوں نے کتاب و علی حاصل کی ہے، کتاب و علی، یہ مولا کی کتاب ہے۔ میں نے کہا چلو مجھے شوق تھا کہ زیارت کرائے، ان صاحب کی بھی زیارت کر لیں اور کتاب کی بھی زیارت کر لیں۔ خیر وہ صاحب بڑے کوئی سخت تھے، بڑے سخت، جانتے ہوئے کہ میں کون ہوں، انہوں نے کہا کہ میں ایسے عام بندوں کو زیارت نہیں کراتا ہوں۔ میں نے کہا میں عام تو نہیں ہوں، میں ہوں تو ویسے خاص بندہ بڑا، مگر خیر چلے آپ کی مرضی ہے۔ خیر بڑے پھر بعد میں مہربان ہو گئے، تھوڑے سے کھانا وانا بھی کھلایا، چائے بھی پلائی، تو حیران کر دیا مجھے کہ آغا 27 جلدیں ہیں اور ہر ورق اتنا بڑا ہے، مولا علی کے ہاتھ کی لکھی، یہ ترکی میں موجود ہے، ان کو وہاں سے پکچر ملی ہے، یہ ساری کی ساری مولا علی نے فقہ کے بارے میں لکھی۔ ذرا غور فرمایا، کبھی ہم نے تو تصور بھی نہیں کیا تھا، میں نے خود سنا بھی کبھی نہیں تھا۔ اس کے علاوہ خود بہار دیکھیں آپ، ذرا بہار میں کیا، پھر خود حضرت کے اشعار دیکھیں، شعراء بھی تشریف فرمائے، اشعار جو صنعتیں جو مولا نے استعمال فرمائے، سبحان اللہ۔ اب یہ شعر دیکھیے، لیس العید لمن رکب المطایا، عید اس کے لیے نہیں ہے جو اچھی گاڑیوں پہ سوار ہو کر آئے، انما العید، عید تو اس کے لیے ہے لمن ترک الخطایا، جو خطائیں آج ترک کر دے۔ نیا امتحان شروع ہو رہا ہے، کیونکہ اس کمینے کا بانڈ ہو گیا ہے کل رات کو، ہاں کل رات کو اس کا بانڈ ہو گیا ہے، ذرا دیر سے ہوا ہے شیطان کا، یہ رات کو ذرا دیر سے اعلان ہوا، دیر سے ہوا ہے مگر ہو گیا، وہ آزاد ہو گیا۔ اب پہلا حملہ وہ نماز پہ کرتا ہے، یقین کریں۔ تہجد کے جو 29 دن پابند ہوتے ہیں، آج کے دن ان کا دل نہیں کرتا تہجد پڑھنے کو، قرآن پڑھنے کو، فجر پڑھنے کو دل نہیں کرتا۔ آپ تو خیر ماشاءاللہ فجر پڑھ کے آئے، آج جماعت بھی ہوئی ہے، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے۔ عید اس کی نہیں ہے جو اچھی گاڑیوں میں آئے، اچھی سواریوں میں آئے، گاڑیاں تو میں کہہ رہا ہوں، متایا متیا کہتے ہیں سواری، اچھی گاڑیوں میں جو آئے، اچھی سواریوں پر جو آئے، عید پڑھنے یا رشتہ داروں کو ملنے، فخر و مباحات کرے، فلاں گاڑی سے آیا ہوں، بینز سے آیا ہوں مثال، مرسڈیز سے آیا ہوں مثال کے طور پر، ٹرک سے آیا ہوں مثال کے طور پر، وہ کیا لیکسس سے آیا ہوں، فلاں لایا ہوں، فلاں لایا ہوں، وہ کیا ہائیبرڈ، کیا ہے وہ ہائیبرڈ، ہاں ہاں ہاں، اب ہمیں تو خیر نام بھی نہیں آتے۔ عید اس کی ہے جو خطائیں ترک کر دے آج کے دن۔
آج کے دن یہاں خطبے سے کہہ کے اٹھے، جیسے اوتھ ہوتی ہے نا، اوتھ ہم جاتے ہیں کبھی کبھی یہ کورٹس میں، تو ایک کورٹ میں گیا، بڑی خوشی ہوئی مجھے وہاں جا کر. وہ اٹارنی تھا، اس نے کہا، گورنمنٹ کا جو اٹارنی ہوتا ہے، اس نے کہا کہ ڈاکٹر سے اوتھ لے لیں. تو وہ جو جج تھا، بڑا ہی کوئی نیک بھلے مانس بزرگ سا جج تھا، اس نے کہا تیرا دماغ خراب ہے، یہ خود بخود اوتھ لیے ہوئے ہوتے ہیں، یہ پری اوتھ ہوتے ہیں، پری اوتھ ہے، یہ تھوڑی ہم ان سے اوتھ لیں گے، ان کی اوتھ ہوئی ہوئی ہوتی ہے. اور پھر ویسے بھی یہ بائبل پہ تھوڑی اوتھ لے گا، پھر آپ کو قرآن دینا پڑے گا. سمجھدار ہے ماشاءاللہ، یہ لوگ بڑے سمجھدار ہیں. تو آج اوتھ لے لے، آج بے شک ایسے ہاتھ کھڑا کر لے، کوئی بات نہیں، یہ جس ملک میں رہتے ہیں بندہ حرج کوئی نہیں. یوں کہ یا اللہ تجھے آج کے دن میں وعدہ کرتا ہوں کہ انشاءاللہ میں رمضان کی پہلی تاریخ تک خطایا جان بوجھ کر نہیں کروں گا. پھر عید ہو گئی، پھر عید ہو گئی. آخری شعر، لیس العید لمن بسط البساط انما العید لمن جاوز الصراط. لیس العید لمن بسط البساط. تو یہ کارپیٹ بچھائے کوئی اپنے گھر میں، آج رشتہ دار آئیں گے، مہمان آئیں گے، اچھے کارپیٹ، زبردست کارپیٹ لگا دو، نئے کارپیٹ لگا دو، آج مہمان آ رہے ہیں، زبردست کپڑے اوپر ڈال دو، آج ایک زبردست ماحول بنا دو. جنت فرمایا ان کے لیے عید نہیں ہے. عید کن کے لیے؟ فرماتے ہیں انما العید لمن جاوز الصراط. عید اس کے لیے ہے جو عید کے دن پل صراط سے گزرنے کا وسیلہ لے لے، ذریعہ لے لے. یہ بے شک آغا صاحب کاپی دے دیں گے، انہی سے کاپی کروائی ہے میں نے اپنی ای میل میں جا کر. وہ اتنا بھی طریقہ نہیں آتا کہ ای میل سے واٹس ایپ پہ کیسے بھیجنا ہے، تو آغا صاحب کو پھر ای میل بھیجیے، ای میل سے دیسی طریقے سے چھپوایا ہے. تو آپ اس کو چھپوا بھی سکتے ہیں، یہاں موجود ہے. کوئی بھی برادر مومن، یہ ایک بہترین چیز ہوگی. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو توفیق دے کہ یہ جو اشعار منسوب ہے میرے مولا و آقا کے ساتھ، ان اشعار میں جو پیغامات ہیں، جو میسیجز ہیں، ہم ان پیغامات پر عمل پیرا ہو سکیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر سلام ہی حتی مطلع لوگوں کی سے دینے لوگ. بسم اللہ الرحمن الرحیم وبہ نستعین وہو خیر ناصر و معین. الحمد لأہلہ والصلاۃ علی اہلہا اما بعد. برادرانو، خواہران ایمانی، ناظرین و ناظرات، حسینیہ مسجد و اعضاء خانہ زہرا سلام اللہ علیہا، ٹورنٹو کینیڈا سے آج 1444 ہجری کے یوم عید الفطر کا دوسرا خطبہ آپ کی خدمات عالیہ میں پیش کیا جا رہا ہے. جیسا کہ میں نے نماز سے پہلے نیت سے قبل عرض کیا تھا کہ غیبت حضرت حجت عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کے دوران یہ جو نماز ہے یہ مستحب ہے، مندوب ہے، ریکمینڈڈ ہے، ہائیلی ریکمینڈڈ ہے، سنت ہے. جب سرکار آ جائیں گے تو یہی نماز واجب ہو جائے گی، دونوں عیدوں کی نمازیں واجب ہو جائیں گی. جیسا کہ خود جمعہ بھی واجب عینی ہو جائے گا، واجب تخییری نہیں رہے گا، آپشنل واجب نہیں رہے گا، عینی ہو جائے گا. جب امام
تشریف لے آئیں گے۔ دوسرے خطبے میں ایک اور اہم پوائنٹ آپ کی خدمات عالیہ میں پیش کرنا ہے، اور وہ یہ ہے کہ یہ جو فمن شاہدہ منکم الشہر فل یصوم، جو چاند دیکھے، مشاہدہ کرے تم میں سے، شہر کا یعنی ہلال، مراد ہلال ہے، وہ روزہ رکھے۔ اس سے ہم مفہوم یہ نکال سکتے ہیں، قرآن کا مفہوم، منطوق نہیں، فمن شاہدہ منکم الشہر فل یفطر، جو چاند دیکھے تو وہ افطار کرے، یعنی فطر کرے، یعنی عید کرے۔ ظاہر یہ مفہوم ہے۔ اچھا، اب یہ ممکن ہے جو ایسے بھی ہو سکتا ہے کہ بندہ نہ دیکھ سکے، ہر بندہ خود تو نہیں دیکھتا، آپ نے ہر عید دیکھ کر نہیں کی، ہر روزہ دیکھ کر نہیں رکھا، تو اس میں پھر طریقہ بتایا گیا، رؤیت ہلال کا طریقہ بتایا گیا کہ یا انسان خود دیکھے، یا انسان کو کسی طریقے سے یقین ہو جائے، اس یقین کے لیے دو عادل گواہ دیکھیں جو ارتکاب کبیرہ نہیں کرتے، اصرار صغیرہ نہیں کرتے، جو نماز پڑھا سکتے ہیں۔ میں آج یہ بھی عرض کروں گا، نماز پڑھانے کے لیے ایک حوا جو بنا دیا گیا ہے کہ مولوی ہونا چاہیے، وہ مولوی آئے گا تو ظاہر ہے اس کو پیسے دینے پڑیں گے، اس کی ضروریات ہوں گی۔ میرے والد صاحب کی بلا تو بڑی مختصر بات کرتے تھے، کہ فرماتے تھے کہ اگر اللہ مہربانی کر دے ہمارے لیے، شیعوں کے لیے، ایک اوپر سے ہی نازل کر دیا کرے نماز کے وقت، وہ چھت پھاڑ کے آ جائے، پیش نماز پڑھائے، اوپر ہی چلا جائے، اس کو کوئی ضرورت ہی نہ ہو، نہ کھانا، نہ پینا، نہ لباس، اسے کوئی ضرورت ہی نہ ہو۔ یہ میں جب مولانا تو خیر ابھی بھی نہیں بنا ہوں، استغفر اللہ، میں اس قابل نہیں ہوں کہ مولانا بھی کہلواؤں، میں ادرسہ طالب علم، جب میں طالب علم بنا تو مجھے بھی قبلہ و کعبہ کہنے لگے، میں تو خیر بڑا عجیب سا ہوا میرے لیے۔ وہ بچپن کی جو شرارتیں ہوتی ہیں وہ تو انسان کے سامنے ہوتی ہیں نا۔ اب جب گاؤں میں مجھے کہا لوگوں نے قبلہ و کعبہ، تو میں نے کہا میں نے تو کسی خاتون کے گھڑے کو میں نے پتھر مارا ہوا ہے، کسی کے کان پہ پتھر مارا ہوا ہے، تو یہ کیا مصیبت بنی ہے؟ تو قبلہ و کعبہ ایسے ہوتے ہیں قبلہ و کعبہ؟ خیر وہ بڑی مجھے امبیرسمنٹ ہوئی۔ بعد میں خیر ہمارے والد صاحب بڑے مزاحیہ تھے، انہوں نے کہا بیٹا تم وہ قبلہ نہیں ہو، قبلہ ہمارا جو ہے وہ سال میں ایک مرتبہ نہاتا ہے اور ایک مرتبہ لباس بدلتا ہے، وہ قبلہ ہوتا۔ یہ نہ سمجھ لینا کہ وہ قبلہ بن رہے ہو، کہ ہاں وہ نہیں ہے کہ لوگ آپ کی طرف رخ کر کے، نہیں، وہ تو خیر وہ بات سمجھ میں آ گئی۔ پھر کوئی بات نہیں، پھر کوئی قبلہ کہتا بھی رہے تو کوئی حرج نہیں۔ خیر اللہ تعالیٰ آپ سب کو زندہ و سلامت رکھے۔ جو عزت آپ دیتے ہیں، جو تکریم آپ دیتے ہیں، جس طریقے سے ہمارے ہند و پاک کے مومنین مومنات، اللہ ان کو زندگیاں دے، اللہ ان کے مرحومین کی مغفرت فرمائے، کسی کا محتاج نہ کرے۔ بر صغیر میں جو عزت اور تکریم عالم کی ہے، مولانا کی ہے، ہم تو خیر عالم نہیں ہیں، طالب علم ہیں، جو طالب علم کی بھی تکریم کرتے ہیں، واقعاً یہ قابل مقایسہ نہیں ہے۔ اچھا، اب یہ ایک اور امر جو آج ذکر کرنا ہے وہ یہ کہ مثلاً اگر حاکم شریعت اعلان فرما دے، حاکم اعلان کر دے، تو پھر تمام مجتہدین پہ بھی واجب ہو جاتا ہے کہ وہ بھی عید کریں گے۔ جو حاکم ہے یعنی ولی فقیہ اگر اعلان فرما دے کہ میرا یہ حکم ہے، فتویٰ نہیں، فتوے کا اختلاف ہو سکتا ہے، تو پھر سب پہ واجب ہو جاتا ہے۔ تو طریقے ہیں یہ، سائنٹیفکلی بھی آیت اللہ العظمیٰ آغا سیستانی وہ پہلے مرجع اعظم ہیں جنہوں نے سائنٹیفکلی اجازت دی ہے ہمیں کہ سائنٹیفکلی اگر ثابت ہو جائے، پروون ہو جائے آپ کے لیے چاند، تو آپ روزہ بھی رکھ سکتے ہیں، آپ عید بھی کر سکتے ہیں۔ تو اب یہ جو اس وقت اس سال جو اختلاف ہوا، میں اس اختلاف پر اپنی پوری قوم سے، اپنی پوری کمیونٹی سے، بھائی بہنوں سے، بزرگوں عزیزوں سے معذرت بھی چاہتا ہوں کہ ہونا نہیں چاہیے تھا، یہ اختلاف نہیں ہونا چاہیے تھا۔ ہم سارے جو اپنے آپ کو مولوی سمجھتے ہیں، ہم سب کو ایک فیصلہ کر لینا چاہیے تھا۔ اس پر ہم معذرت خواہ ہیں آپ سے۔ انشاءاللہ آئندہ سالوں میں اللہ کے فضل و کرم سے ہم کوشش کریں گے کہ یہ ریپیٹ نہ ہو۔ البتہ یہ بھی واضح کر دوں کہ ہمارے لیے
मेरे लिए और अल्लामा आगा सैयद फरद हुसैन साहब की बिला मूसवी के लिए साबित हो गया था। समात शेख अल्लामा फाजिल अस्सहलानी के लिए, मौलाना शेख मान सहलानी के लिए, मौलाना सैयद हुसैन नवाब के लिए, मौलाना नफीस के लिए, मौलाना नफीस तकवी के लिए, मौलाना मतीन के लिए, और एक और मौलाना है उनका नाम अब ज़हन से चला गया है, वो ज्ञाना में है, वो शिया मौलाना है, उनके लिए भी तकरीबन क्या बल्कि डेफिनेटली ये साबित हो गया था, रोयत साबित हो गई थी। उसके बावजूद हमने, अल्लाह का करम ये हुआ कि खुद दफ्तर आयतुल्लाह उज़्मा शेख बशीर हुसैन नजफी साहब से कॉल आ गई, उनके फर्जंद ने खुद कॉल की, हालांकि वो कभी कॉल नहीं करते, शायद जिंदगी में तीसरी मरतबा मुझे कॉल की हो, उन्होंने ये तायीद गैबी समझ लें। उसके बाद फिर हमने ऐलान कर दिया, यानी आगा साहब की भी हमने ओपिनियन ले ली, आगा साहब की ओपिनियन हमने ले ली कि हम अगर ऐलान कर दें, क्योंकि आयतुल्लाह उज़्मा हाफिज बशीर हुसैन नजफी के नज़दीक आज ईद है, और उन्होंने ऐलान फरमाया राइटिंग में, अरबी में भी, उर्दू में भी उनका मैसेज आया हुआ है। फिर हमने ये ऐलान किया, लिहाजा हमने कोई खुदा न खास्ता ऐलान इसलिए नहीं किया कि किसी को नीचा दिखाना चाहते थे। जो हमारे भाई हैं, बुजुर्ग हैं, अजीज हैं, जिन्होंने ऐलान नहीं फरमाया, टोरंटो में तो अक्सर ने नहीं किया, वो हमारे नूर चश्म हैं, वो हमारे आगा शिराजी रात को भी यहीं शहर तक यहीं तशरीफ फरमाते, तो उनके लिए हम दुआगो हैं, अल्लाह ताला उन्हें भी जिंदा और सलामत रखे, अपने लिए भी दुआगो हैं, अल्लाह कोताहियों से दरगुजर करे, और अल्लाह ताला हमें तौफीक दे के आइंदा सालों में ये ना हो। मैं आजकल दरस खारिज पढ़ा रहा हूँ किताबुल खुमुस, मैंने अभी नज़र की है, यहीं पर इस्तिखारा किया कि मैं जब किताबुल खुमुस का दरस खारिज ख़त्म करूँगा, उर्दू में पढ़ा रहा हूँ, तो उसके बाद इंशाअल्लाह मैं रोयत हिलाल पर पूरा दरस खारिज दूंगा, दरस खारिज ही मैं रोयत हिलाल पे दूंगा। इस मसले को मैं तकरीबन हल कर दूंगा अल्लाह के फजल व करम से, जो छोटी मोटी मालूमात मेरे पास हैं। तो इंशाअल्लाह हम इमाम वालों से भी राब्ते में रहेंगे, समातु शेख सैलानी से भी, दफ्तर मराजे से भी, तमाम उलमा और राब्ता बढ़ाएंगे। बिल्कुल ये ना समझिएगा खुदा न खास्ता कि शियों में कोई डिवीजन हो गई है, दो पार्टियां बन गई हैं, कभी ऐसे नहीं होगा, हम सब एक हैं। बस जो ठीक है, अंडरस्टैंडिंग थी, जिनके लिए ये साबित है कि रोयत हो गई है, उनके लिए हराम है रोज़ा रखवाना, जैसे हमारे लिए तो हराम था। जिनके लिए साबित है कि रोयत नहीं हुई, उनके लिए हराम है रोज़ा छोड़ना। तो लिहाजा कोई ऐसी बात नहीं, खुदा न खास्ता इसको इशू न बनाइए, आपसे मैं दरख्वास्त गुजार हूँ। अब तकरीबन हाल पड़ चुका है, आप यह आप अब ये ज़्यादा मैं इताला कलाम नहीं देता हूँ, मैं बस आपके लिए दुआ करता हूँ। माशाअल्लाह ये 30वां दिन है। 30 दिनों में जो मोहब्बत मैंने हुसैनिया में देखी, मैं कोई नया तो नहीं हूँ आपके लिए, मैं तो ऑलमोस्ट आपके पास 25-26 ज़्यादा बल्कि 27 साल से आता हूँ। 27 आप मुझे जानते हैं, मैं आपको जानता हूँ, मगर खुदा शाहिद है इस सफ़र में जो आपने मोहब्बत दी, जिस तरह आप शौक़ से ज़ौक़ से नमाज़ों में तशरीफ़ लाए, कुरान में तशरीफ़ लाए, ख़त्म कुरान में आए, जुमा जमाआत में आए, जिस तरह हमारे वॉलंटियर्स ने सवा घंटा कुर्बानी देकर बाद में शरबत पिया या खाना खाया, ये मिसाल तो मैंने आज तक कहीं नहीं देखी, ज़िंदगी में पहली मरतबा ये मिसाल मैंने देखी है। मैं सैल्यूट करता हूँ अपने वॉलंटियर्स को भी, मैं सैल्यूट करता हूँ अपनी इंतज़ामिया को भी, मैं सलाम करता हूँ आगा साहब को भी, आप तमाम भाई बहनों को, हमारी बहनों ने जिस तरीके से खाने पकाए हैं, अल्लाह ताला उनको इसका अजर देगा, हम उनको क्या जज़ा दे सकते हैं। भाइयों ने भी जिस तरीके से, बच्चों ने भी, मासूम बच्चे जिस तरीके से तशरीफ़ लाते रहे, सारी रात यहाँ पर लोग रहे हैं। यहाँ बैतूता तकरीबन पहली रात से ही शुरू हो गया था, अल्लाह के फजल करम से। शायद ये वाहिद सेंटर है नॉर्थ अमेरिका का जो 24 घंटे खुला होता है, 24 घंटे 365 दिन, हर वक्त ये खुला होता है, और हर वक्त आपको खाना भी मिलता है, हर वक्त आपको चाय भी मिल जाती है, बेहतरीन। मैं तो दिल तो मेरा चाहता था हर एक का मैं शुक्रिया अदा करूं, मुझे माफ़ करेंगे, टाइम बिल्कुल नहीं है, दूसरी ईद भी पढ़ानी है। मैं दोबारा ये अर्ज़ करूँगा, इस मोहब्बत को इसे बरकरार रखिए। ये जो यूनिटी आप में है, ये जो अल्हम्दुलिल्लाह कोई तासुब यहाँ पर मैंने नहीं देखा, कोई लिसानी तासुब नहीं है, कोई इलाकाई तासुब नहीं है,
सब यहाँ शीर व शकर हैं, मोहब्बत और प्यार से माशाल्लाह सब यहाँ पर खिदमत अंजाम दे रहे हैं वॉलंटियर्स इस कदर आगे बढ़ के। इसी तरीके से मैं आज चाहूँगा आपसे कि आप डोनेशन भी दें, कि आगा साहब बहुत परेशान है इसलिए कि डोनेशन जो है वो हमें जो 35,000 था वो हमारा टारगेट पूरा नहीं हुआ, ज़ाहिर है खर्चा ज़्यादा हो गया है, इनकम कम हुई। एक तो आप आज डोनेशन दे दें, डे टू डे एक्सपेंसेस ईदी दे दें। हमारे फजल कह रहे थे ईदी, आप ईदी दे दीजिए, आप ईदी दे दीजिए, आप ईदी दें, बिस्मिल्लाह करके आप ईदी दें, अल्लाह ताला आपको बहुत देगा। ये $2-4 ना दें ईदी, वो तो बच्चे भी नहीं लेते आजकल, यहाँ बच्चे भी आजकल वो $100 से ऊपर लेते हैं। एक तो मेहरबानी ये कर दें कि बकौल मेरे वाले साहब के जो कुछ जेब में है सब निकाल के दे दें। जेबें खाली करेंगे तभी भरेंगी ना, प्याले में से पानी पिएंगे तो दोबारा डालेंगे ना। तो इसलिए इंशाल्लाह एक तो मैं ये आपसे दरख्वास्त करता हूँ, और नाराज़ भी नहीं होना, मैंने डोनेशन बहुत ज़्यादा मांगा है आपसे, तो नाराज़ भी नहीं होना। और मैं ये भी चाहता हूँ कि कुछ हमारे 2 मोमिन हैं, एक मोमिन ने 2 लाख का कर्ज का वादा किया है, आजकल में आगा सबको मिल जाएगा। एक मोमिन पत्नी अब वो बैठे हैं कि नहीं, आए हैं या नहीं, ऐनक तो खैर ठीक हो गई है मगर फिर भी, जी हाँ शायद सो रहे हैं, तो 1 लाख उनसे ले लेंगे, 3 लाख का बंदोबस्त तकरीबन हो गया। 3 लाख आप कर दें, 3 लाख आप कर दें, तो इंशाअल्लाह ये जो कर्ज है ये खत्म हो जाए। जो सूद हम दे रहे हैं बिला वजह मजबूरन दे रहे हैं, वो हमें नहीं देना चाहिए। अल्लाह के घर पे तो मस्जिद है, खाना खुदा है, मस्जिद यही रहेगी, इंशाअल्लाह इस्तिफादा होता रहेगा, आपके मरहूमीन को भी इसका सवाब जाता रहेगा, और अल्लाह के फजल करम से आपको सदका जारिया के तौर पर आप ये जो इन्वेस्टमेंट करेंगे, जो कर्ज देंगे, इंशाल्लाह कर्ज वापस होगा इंशाल्लाह आपका। ये कर्ज डोनेशन के मद में नहीं है, ये कर्ज दे दें आप, इंशाल्लाह डोनेशन आएगा, अहले खैर आएंगे। अभी माशाल्लाह लोग आ रहे हैं, अभी आपके लिए दोबारा जॉब आ गया माशाल्लाह, देखिए अब जॉब आ गया सही आपका। आखिरी बात करूं मैं, और फिर हम दुरूद भेजेंगे 14 मासूमीन पर, और फिर इस खुतबे का अख्तिताम कर देंगे। आखिरी बात मैं ये कर रहा हूं, मैं फिर अर्ज कर रहा हूं, ये हमारे खान साहब रिकॉर्ड कर रहे हैं और लाइव भी जा रहा है जाहिर, मैं फिर अर्ज कर रहा हूं कि आज की जो ईद का ऐलान हमने किया है, किसी मुगालते की वजह से नहीं किया, किसी शुबहे की वजह से नहीं किया, कदर मुतयक्कन है हमारे नज़दीक साबित है, और इसकी दुनिया और आखिरत में हम जिम्मेदारी लेने के लिए इंशाअल्लाह तैयार। ऐसे बिल्कुल नहीं होता है कि किसी के कहने पर हम ऐलान कर दें। जिन हमारे भाइयों ने नहीं किया, हम अपने आप को उनका खाके पास समझते हैं, वो हमसे अफजल है हर एतबार से, वो भी दीन की खिदमत कर रहे हैं, हम भी दीन की खिदमत कर रहे हैं। आइंदा सालों में इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल करम से ऐसे नहीं होगा, ये बिल्कुल हम कदर मुतयक्किन ये कर लेंगे। इस दफ़ा जो हुआ है, मैं एक दफ़ा फिर माजरत चाहता हूँ, कोई ये ना समझे कि आपका रोज़ा ख़राब हुआ है, नऊज़ुबिल्लाह, या हमने रोज़े की 30वें रोज़े को झूठ बोला है कि हाजा कहकर ये दिन ईद। इंशाअल्लाह मैं ज़ाती तौर पर भी, आगा साहब भी, शेख फाजिल सैलानी भी, और दीगर उलमा जिनके साथ हमने रब्ता किया है, मैं ज़ाती तौर पर अहलियान टोरंटो को इस बात की यकीन दिलाता हूँ कि इसका मैं ज़िम्मेदार हूँ, दुनिया में भी ज़िम्मेदार हूँ, आखिरत में भी ज़िम्मेदार हूँ। अल्लाह ताला आपको सलामत रखे कि आपने नहीफ सी आवाज़ हम दोनों की सुनकर माशाल्लाह हाल भर गए हैं। अब ज़रा देख लें, और हम यहाँ बस अब देख लें ज़रा। अल्लाह ताला आप सबको जिंदा और सलामत रखे, आपके लिए आसानियाँ पैदा फरमाए, नमाज़ों रोज़ों को कबूल फरमाए, मेरे और आपके मरहूमीन और मरहुमात की मग़फ़िरत हो। अल्लाह ताला एक आखिरी बात जो मुझे माज़रत चाहता हूँ वो जहन से उतर गई, वो ये है कि हमारे आग़ा आब्दी ने याद कराई है कि वो यहाँ पर सोचा ये है इंतज़ामिया ने कि अगर $100 पर फैमिली बाकायदा एक बिल समझकर, एक बिल समझ लें, इमाम हुसैन का बिल समझ लें, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम बीबी पाक का बिल समझ लें,
क्योंकि 2 के नाम से हुसैनिया है और रजा खान ज़हरा। $50 उनकी तरफ से बिल सब है, माँ और बेटे की तरफ से। अगर आप मेहरबानी फरमा दें और हमारे पास 100 मेंबर अगर हो जाए, 100 मेंबर, तो $10,000 हमें हर महीने आ जाएगा। फिर हमारे जो डे टू डे एक्सपेंसेस हैं उनमें हमें कोई परेशानी नहीं होगी। अच्छे से अच्छा खतीब भी आपके लिए ला सकते हैं, अच्छे से अच्छी सर्विस भी आपको दे सकते हैं। फिर ये जो हम दामन फैलाते हैं ये भी नहीं फैलाएंगे। ये जो हम दामन फैला रहे हैं इसके लिए हम माजरत भी चाहते हैं, हम मजबूरन ये दामन फैलाते हैं। माशाल्लाह आप देखें, ज़रा देखें मजमा देखें पूरा, माशाल्लाह सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला आप सबको सलामत रखे। ढेर सारी दुआओं के साथ पूरे रमज़ान में भी हुई, आज भी। नमाजों रोज़ों को अल्लाह हमसे कबूल फरमाए, तिलावत को कबूल फरमाए, बैतूता को कबूल फरमाए, जुमा व जमात को कबूल फरमाए, फितराना को कबूल फरमाए, खुम्स व ज़कात व अतियात व सदक़ात को कबूल फरमाए। नमाज शब जो पढ़ी है वो कबूल हो, 5 नमाजें कबूल हों, सुन्नती नमाजें भी अल्लाह ताला कबूल फरमाए। अल्लाह ताला पूरे साल में हमें नमाजें अदा करने की तौफीक दे, जुमा व जमात में हाज़िरी की तौफीक दे। जो मजालिस से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हुई, मजालिस से मौला कायनात अलैहिस्सलाम हुई, उनको भी अल्लाह कबूल फरमाए। जो जश्न इमाम हसन मुश्तबा हुआ अल्लाह उसे भी कबूल फरमाए। बीबी खदीजतुल कुबरा की याद में जो मजालिस हुई अल्लाह उनको भी कबूल फरमाए। और जितनी भी खिदमत आप लोगों ने की है, इफ्तार सहर की सूरत में, रोज़ा इफ्तार कराने, मोहब्बत और प्यार की सूरत में, एक दूसरे से सिला रहमी की सूरत में, अपने घरों को जन्नत माब माहौल बनाने की सूरत में, अपने बच्चों की तरबियत की सबील की सूरत में जितनी भी आपने इन्वेस्टमेंट की है, दुआए नुतबा पढ़ी है, दुआए इमाम ज़मान पढ़ी है, दुआए फ़रज पढ़ी है, दुआए आहद पढ़ी है, दुआए मुजीर पढ़ी है, जोशन कबीर पढ़ी है, सहर की दुआएं पढ़ी हैं, इफ्तार की दुआएं पढ़ी हैं, जो भी आपने औराद अज़कार ज़ियारत वारिस पढ़ी है, अल्लाह सबको मुझसे और आपसे कबूल फरमाए। और हमारे लिए हमारे मौला के जो 6 अशआर हैं, इनमें जो हमारे मौला की एक्सपेक्टेशन है, अल्लाह ताला हमें वो तौफीक दे, हम इस तवक्को पर पूरे उतर सकें। जब मौला कायनात कब्र में तशरीफ़ लाएं तो हम उनके सामने सुरखरू हों और क़यामत के दिन भी सर उठाने के काबिल हों। इमामुल असर के ज़ुहूर में अल्लाह ताजील फरमाए, हमें आपके आवानो अंसार में शुमार फरमाए। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिना व मौलाना अबिल क़ासिम मुहम्मद व अला इमामिल मुस्लिमीन व क़ाइदिल गुर्रिल मुहज्जलीन अली इब्न अबी तालिब व अला सय्यदति निसाइल आलमीन व बज़अति रसूल ख़ातमिन नबिय्यीन फ़ातिमा बिन्त मुहम्मद वल हसन वल हुसैन सय्यद शबाब अहलिल जन्नह व अली इब्न हुसैन व मुहम्मद इब्न अली व जाफ़र इब्न मुहम्मद व मूसा इब्न जाफ़र व अली इब्न मूसा व मुहम्मद इब्न अली व अली इब्न मुहम्मद वल हसन इब्न अली वल हसन इब्न अली वल खलफ अल हुज्जत अल क़ाइम अल महदी अल्लाहुम्मा अज्जिल लना फरजह व साहिल लना मखरजह वक्हुल नाज़रना बिनज़रत मिन्ना इलैह वजअलना मिनल मुस्तशहीदीन बैना यदैह इन्नल्लाह यअमुरु बिल अदल वल इहसान व ईताइ ज़िल क़ुरबा व यनहा अनिल फ़हशाइ वल मुनकर वल बग़य यअिज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून। 2 रकात नमाज पढ़ने फिर